जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरोफियत से होंगे, अल्लाह पाक याद में होंगे। आज एक दफ़ा फिर आपके चैनल देसी काशफ से आपका मेज़बान एक नई वीडियो के साथ हाज़िर खिदमत है। तो नाज़रीन किराम, इस वक्त मौजूद हूँ मैं अपने शहर हसन अब्दाल में। यहाँ की बदलती हुई सूरत हाल से भी आपको आगाह करेंगे और रोज़मर्रा की अशिया की जो कुछ चीज़ें हैं उनके बारे में भी थोड़ा इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे। तो वीडियो के साथ टच रहना है, लाइक कमेंट शेयर और अपनी राय का इज़हार आपने ज़रूर करना है। हाँ जी, आगे चलते हैं आहिस्ता आहिस्ता। हम बाजार के अंदर अड्डे वाली साइड से अंदर इंटर हुए हैं, तो यहाँ पे हमें बिल्कुल सब कुछ खुला खुला और नुमाया दिखाई दे रहा है कि किस वजह से यहाँ की जो इंतज़ामिया थी उन्होंने थोड़ा बहुत वर्क किया है। तो बहुत सारी जो है ना जी रोड बंद हुए थे, गलियाँ जो है तंग हुई थी, आना जाना मुहाल हुआ था, लेकिन इंतज़ामिया ने ये सफाई वगैरह की है, कचरा शचरा निकाला है, तो अभी माशाल्लाह काफ़ी खुले रोड हो गए हैं। अंदर आना जाना लोगों का खरीदो फरोख्त करना ज़रा आसान हो गया है, इजीली वो जो है यहाँ से खरीदो फरोख्त कर सकते हैं। ये मैं जहाँ पे मौजूद हूँ, ये बाजार बिस्मिल्लाह बाजार है जी। यहाँ पे जो है ना जूतों की बहुत सारी शॉप्स हैं, ये साथ ये नज़र आ रही होगी कपड़ों की भी शॉप्स। तो यहाँ पे जो है ना जी लोग आसानी से आ जा रहे हैं। आज थोड़ा सा कोशिश करेंगे लोगों से कहीं से रिव्यू भी लेंगे, तो आज के दिन इस एरिया जो सफाई हुई है इसको कैसा देख रहे हैं। तो आए जी आगे। भाई एक आप हमारे साथ मौजूद है मान खान साहब, इनसे जरा गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या सर आपकी सेहत कैसी है? अल्हम्दुलिल्लाह का बहुत एहसान। चले जी ये देख रहा हूँ 2-3 दिनों से इंतजामिया वाले लगे हुए हैं, सफाई शफाई कर रहे हैं, तो कैसे देख रहे हैं इसको? बहुत जबरदस्त यार, बहुत अच्छा काम हो रहा है। बस रोडें भी खुल रही हैं, बाजार सारा खुल गया है, तो इंशाल्लाह भी गाहक के लिए तकलीफ नहीं होगा। पहले रश बनी होती थी, चोरियाँ भी होती थी, बहुत लोग तकलीफ भी होते थे। अभी रास्ता खुल गया, आप देख सकते हैं, सारा डंडा भी खुल गया है, मार्केट भी सारी खुल गई है और माशाल्लाह सब लोग बेहतरीन हैं। तो आपने क्या कुछ रखा हुआ है यहाँ पे? अगर कोई लोग आपके मेरा कैमरामैन अगर अंदर आओ दिखा सके तो। सारी बेचीटें हैं, बस ये लगी हैं आपके सामने, होलसेल रेट पर है, मुनासिब रेट है। अच्छा, और जो भी आए हम ताबेदार हैं आपके रिस्पॉन्स से और देंगे इंशाल्लाह। और अगर वो कहता है मैं देसी गपशप का चैनल देखा है तो फिर आपके पास आए तो कोई प्यार मोहब्बत? बस उनको इंशाल्लाह जो रेट भी होगा 500,000 रुपये उनको मुनासिब ही मिलेगा, यही कर सकते। जी बिल्कुल, 500,000 रुपया जो रेट होगा उससे भी आपको मुनासिब मिलेगा। आपने भाई का चेहरा भी याद रखना है और फोन मोबाइल नंबर भी आप बोल दें अगर कोई कांटेक्ट करना चाहे आपसे। व्हाट्सएप नंबर है 0309 26,050। और चीज़ें यहाँ पे क्या कुछ है और सहूलियात क्या कुछ है? बस इधर हमारे पास बेड शीट होते हैं, मुकम्मल कमरों के सेट तैयार करते हैं हर किस्म की, और जो कुछ भी टांका सेंटर है, मतलब जो चीज़ बोले, सोफा सेट, बेड शीट, हर किस्म की सहूलत इधर मौजूद है। चले जी, बहुत शुक्रिया सर। तो इनका चेहरा भी आपने याद रखना है, इनका नंबर भी याद रखना है और इनके पास आपने जरूर चक्कर लगाना है और अपनी लोकेशन आपने बताना भूल गए। बिस्मिल्लाह मार्केट है, दुकान नंबर 1 लंडे मार्केट में पहली है, और देख सकते हैं सारे कुछ इंशाल्लाह। जी बिल्कुल, ये लोकेशन भी आपने याद रखी है। तो जहाँ पे और बहुत सारी शॉप्स है, तो ये साबर शूज जो है जी इनके पास हम आते रहते हैं जूते शूते भी लेने के लिए, क्योंकि आपके सामने तो ये लंडा बाजार लगा हुआ है जी। तो क्या कह रहे हैं इस सारे सिनेरियो को जो इंतजामिया ने किया हुआ है, तो कैसा देखते हैं? एकदम कैसा किया उन्होंने? दाम बहुत ठीक, अच्छा जैसे बिल्कुल कल मुनाफा यहाँ से लाती कोई डांसा नहीं करूँ, सारा कल ही पूरी दुकानदारी खत्म बांध ली आज सब बांध। अच्छा, एक मोटे छोटे दाल से दुकान तो अंदर आने की दुकानदारी माल सारा खराब हो रहा। अच्छा, ऐसी से आप कोई मतलब कोई चीज़ में कोई जो कोई चीज़ ऐसा करते हो ऐसी छाप बढ़ा के माल ना खराब हो जाए। बिल्कुल जी, आने पे कचरा शचरा चलो सफाई सुई की नहीं तो बहुत अच्छी गल है, लेकिन जरा ना असा 2-3 दिन तो कारोबारी निज़ाम डिस्टर्ब होया वैसे ही है जी। कोशिश करो, इसी हिसाब से गुजारिश ही है कि तुसी इस जल्द तो जल्द कचरे चाहे वेंजे ताकि इन्होंने मामलाते जिंदगी बहाल हो, कस्टमर जरा दोबारा इन्हों को आना शुरू हो, निज़ाम जरा ना चलना रहे। ऐसे ही और दुकानदारों का जो है दुकानदारी भी खराब होते हैं, और गर्मी आने वाला है, इस गर्मी में कोई बंदा अंदर जो है ना वो नहीं घुसते, क्योंकि गर्मी की वजह से लोग दुकानों में अंदर जाते हैं। तो ये एक रिक्वेस्ट की है, सिर्फ ऊपर का जो निज़ाम ये बना, नीचे बहुत अच्छा काम किया, सफाई किया था, बाजार खोल गया और किसी रुकावट नहीं है। बस हमारा ये ख्वाहिश है भाई ये ऊपर वाला सिस्टम जो है ना ये पार करें। जी बिल्कुल जी, ऊपर वाला सिस्टम में ये देख सकते हैं आप। अब जूतों को धूप लग रही है, धूप की वजह से इनका कलर खराब हो जाएगा, फिर कस्टमर फैंसी जूता खराब हो जाता है।
یہ تو بہت جلدی خراب ہو جاتا ہے. ہم نے میسج کیا ہے تو کوشش کریں گے کہ آپ کی ریکویسٹ ان تک پہنچے اور آپ قامی بالا جو ہے نا جی اس مسئلے کو حل کریں تاکہ جو ہے نا یہ آپ کی معاملات زندگی بحال ہو سکے. بہت شکریہ سر. آپ کچھ کہنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ اس حوالے سے یہ کہنا چاہیں گے، یہ ہم گزارش کرنا چاہ رہے تھے کہ فون کو کیا ہے، ادھر ادھر دیکھیں. ایک تو انہوں نے چھوٹے چھوٹے اسٹیپ تھے وہ توڑ دیے ہیں. جی بالکل جی، جیسے آپ نے گاہکوں کے لیے آسانی کی ہے، رستے کھلے کیے ہیں، ویسے آپ نے جو ہے نا جی یہ جو دکاندار ہیں ان کے ساتھ بھی تھوڑا بہت آپ کو تعاون کرنا چاہیے. تو ان کو جو ہے نا جی یہ کچرا پہلے صفائی کرے اور دوسرا پھر جو ہے نا یہ معاملات زندگی ان کی، تاکہ جو ہے نا ان کے پاس جو گاہک آتے ہیں وہ آسانی سے آ سکے اور بات چیت کر سکے. اچھا یہ وہ چوک ہے جی جس سے ایک لنڈے کی طرف کو رستہ نکلتا ہے اور ایک ادھر شوز کی بہت زیادہ شاپس ہیں اس طرف رستہ نکلتا ہے اور بھی بہت کچھ کھانے پینے کی بھی چیزیں اور کپڑوں کی دکانیں بھی ہیں. تو یہ آج سے اگر 3 یا 4 دن پیچھے چلا جائے بندہ تو ایسے لگتا تھا بالکل ادھر پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ہوتی تھی، اتنا مشکل ہوتا تھا. بالکل کھلا کھلا روڈ ہو گیا، ہر طرف جو ہے آسانی سے معاملاتی زندگی چل رہے ہیں اور ساتھ میں جو کسٹمرز ہیں ان کے لیے ذرا بہت زیادہ آسانی ہو گئی ہے. ابھی دیکھ سکتے ہیں اس طرف اگر بلکہ چھوڑو خود یہ لیڈیز ہیں تو یہ بھائی ایک اور بھی ملے ہیں جی، ان سے بھی ذرا گپ شپ کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بھائی کیسے آپ سے؟ اچھے ٹھیک ہے شکر اللہ کا، الحمدللہ. بھائی کہاں سے تعلق ہے آپ کا؟ حسن ابدال سے. حسن ابدال سے. کتنا ٹائم ہو گیا؟ تقریباً ہمارا 45 سال ہو گیا حسن ابدال. اچھا تو کیا کوئی کاروبار شیئر کر رہے تھے؟ جی اپنی شاپ ہے پیچھے طلحہ کلاتھ. اچھا جی. طلحہ کلاتھ. دیکھیں جی یہ جو 2-3 دن پہلے رینوویشن ہوئی ہے جہاں پہ صفائی ہوئی ہے جس کی وجہ سے روڈ شوڈ ماشاءاللہ کافی کھلے ہو گئے، کسٹمر تو کافی ایزی ہو گئے، لیکن دکانداروں کو کافی ساری پریشانی کا سامنا ہے. تو آپ کو بھی کوئی پریشانی آئی یا یہ بہتر ہوا ہے؟ کیا کہتے ہیں؟ نہیں ماشاءاللہ بڑا بہتر ہوا ہے، ماشاءاللہ راستے کھل گئے ہیں بہت، ماشاءاللہ عوام کو بھی ایزی ہو گیا ہے اور ہمارے لیے بھی بہت ایزی ہو گیا. بس دکان کھولو بند کرو، بس ڈسپلے والا سسٹم ختم ہو گیا ہے ماشاءاللہ. اچھا صحیح ہو گیا، زبردست ہو گیا. اب ڈسپلے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو کسی چیز کی؟ زبردست سارا کچھ ہم نے اندر ہی لگا دیا، بڑا ماشاءاللہ اچھا ہو گیا. اچھا ہو گیا. تو کیا نام کیا ہے شاپ کا؟ طلحہ کلاتھ حسن ابدال. طلحہ کلاتھ حسن ابدال والے بھائی کہہ رہے ہیں جی یہ بہت اچھا ہو گیا. تو ویسے بھی اوورآل کافی سارے جو کسٹمرز ہیں وہ کافی خوشحال نظر آ رہے ہیں یہاں پہ، کیونکہ جو ہے نا جی ادھر اتنی یہ روڈ ایسا تھا اس پہ اتنی رش ہوتی تھی کہ پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ہوتی تھی، لیکن ابھی ماشاءاللہ کافی سارا ابھی ادھر اس طرف میرا کیمرامین آپ کو دکھا سکے تو ہر طرف آپ کو جو ہے نا جی کھلا ڈلا روڈ نظر آئے گا. کسٹمر بھی آ جا رہے ہیں آسانی سے. یہ فیصل کلاتھ ڈیپو ہے، سینٹر ہے. یہ بھائی کہہ رہے ہیں جی مجھے بھی کیمرے میں آپ نے ضرور لانا ہے، پتہ نہیں کدھر چلیں گے. اچھا ہاں السلام علیکم. یہ دکھاؤ نا یار، چہرہ بھی دکھاؤ ذرا. ایسے یہ ہوئی نا بات. تو بتاؤ جی آپ کب سے اس فیصل کلاتھ ہاؤس پہ کام کر رہے ہیں؟ تقریباً 4 سال ہو گئے. 4 سال ہو گئے ہیں. کیا کہتے کیا ہوا ہے، یہ روڈ جو ہے نا آزاد ہو گیا. آزاد ہو گئے. تو اب آپ آسانی سے اپنی چیزیں بیچ رہے ہیں. تو کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے، کچھ میسج دینا چاہیں تو؟ بس یہی کہتے ہیں پھر نہ بنوائیں، یہی اچھا ہے. روڈ لوگ جو ہوتے ہیں نا ہماری بہنیں اچھی سے گزرتی ہیں، یہی ہوتا ہے. آسانی سے سارے معاملات چلتے رہے. بھائی کے پاس بھی آپ نے ضرور چکر لگانا ہے. تو آپ اپنی لوکیشن ہی بتا دیں ذرا. حسن ابدال چوک میں، حسن ابدال تنولی مارکیٹ میں یہ بھائی ہوتے ہیں. جو ہے نا آپ نے گھبرانا نہیں ہے، عمران خان بھی ایسے ہی بولتے ہیں، مشکلات میں آپ نے گھبرانا نہیں ہے. تو لہٰذا دل بڑا رکھے، پٹھانوں والا دل رکھے تو انشاءاللہ کاروبار میں نقصان اور فائدے دونوں ہوتے ہیں. ٹھیک ہے نا، تو انسان کا دل بڑا ہونا چاہیے. ویسے اوورآل حسن ابدال کی عوام جو ہے جو آپ کے پاس کسٹمر آتے ہیں، کوئی ایکچوئل بھی ہوتے ہیں، کوئی اچھے ہوتے ہیں، کوئی جو ہے نا تھوڑے سے موڈی سے بھی ہوتے ہیں. کوئی چیز ظاہری بات ہے کاروبار میں ہر طرح کا بندہ آپ کو ملتا ہے. تو ان لوگوں کے حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ بس ان لوگوں کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ انگلش جو انگریز لوگ ہیں وہ ہوتے ہیں نا، وہ ایسا بولتے ہیں کہ کسٹمر آلویز رائٹ. لہٰذا کسٹمر جیسا بھی ہو وہ صحیح ہے اپنے طریقے سے. اگر وہ سوٹ چینج کرے، لڑائی کرے، تو لہٰذا دکاندار جو ہے صبر کرے. تو صبر جو ہے نا بہت اچھی چیز ہے. بالکل. اور اپنے یہ 7 سال کے کیریئر کو مد نظر رکھتے ہوئے کوئی پازیٹیو سا کاروباری حضرات کو میسج دینا چاہیں؟ میں کاروباری حضرات کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں، دیکھیں پاکستان کے حالات آپ دیکھ رہے ہیں.
तो लिहाजा कोई अगर गरीब आ जाए, कोई मस्कीन आ जाए, तो 150 के लिए बहस ना किया करें। खैर सूट या जो भी आप कारोबार कर रहे हैं, सस्ते और कम दाम में आप खैर दे दिया करें, ठीक है। तो ये भाई कोई खरीदना चाह रहे हैं जी, भाई क्या खरीद रहे हैं? मैं कह रहे थे कोई मस्कीन है तो 100 था, तो मैं चले भाई 100 रुपये दे अच्छा 100 रुपए 500 देंगे आपके लिए, 100 की कैसे बात कर रहे हैं, ये ले 100 ये ले। भाई नाम क्या है जी आपका? मोहम्मद इरफान साहब, आप कौन से इलाके से ताल्लुक रखते हैं? इस्लामाबाद से हैं। तो इधर असनफ दाल में कैसे आना हुआ? अच्छा अच्छा अच्छा, तो मैं अच्छा आप आते रहते हैं, तो यहाँ के असनफ दाल के लोगों के से भी आपकी ज़ाहिर बात है बातचीत होती रहती होगी। तो कैसे लोग हैं ये असनफ दाल? मेरा शहर है असनफ दाल। बहुत अच्छे हैं, बहुत मिलनसार लोग हैं, और मुझे पर्सनल तौर पर बड़ी खुशी होती है जब भी मैं आता हूं। मेरा कोई 10-15 दिन में यहाँ पे चक्कर लगता है। अच्छा अच्छा, तो तो मुझे बहुत अच्छा लगता है यहाँ पे अपनाइज की है शहर। अपना ये जब भी आता हूँ बहुत एक हिस्टोरिकल जगह है। तो फिर मैं अक्सर यहाँ पे फिर बाजार में विजिट करता हूँ, तो लोग मिलते हैं, मुख्तलिफ हैं, हर मज़हब के हर तबके के लोग हैं। सिख बरादरी की है, मुसलमान की है, पठान की है, सारे मुझे बहुत अच्छा लगता है कि सारे मिलनसार लोग हैं, आपस में एक तरह रहते हैं और अच्छे तरीके से रहते हैं, तो बड़ी खुशी महसूस होती है। अच्छा, मुझे लगता है कि आपका भी मार्केटिंग के शुबे से ताल्लुक है, ऐसे ही? मेरा तकरीबन 12 साल से मार्केटिंग की। वैसे मार्केटिंग में क्या कुछ मुश्किलात होती हैं? अंकल जी इधर आए जी, इधर आए आप सामने। मार्केटिंग में एक्चुअली मुश्किलात ये है कि काम का हिसाब है कि इस तरह है कि अभी जैसे आजकल मार्केट थोड़ी सी लो जा रही है, नहीं है काम नहीं है, कुछ महंगाई की वजह है, कुछ लोगों को ये है कि चीज़ों से थोड़ा हटते जा रहे हैं। बिल्कुल ये नहीं वो हो गया है कि गुजारे वाली बात। बाकी लोगों का जितना भी फोकस है वो खाने पीने की चीज़ों पर ज़्यादा तो हो जाए, क्योंकि वो इतनी महंगी है कि आपकी दूसरी चीज़ें जो है ना वो बड़ी मुश्किल है। आम तौर पे जो मुलाजिम पेशा बंदा है उसके लिए बहुत मुश्किल होता है। अच्छा मुझे बताएं भाई, नाम क्या है भाई? मोहम्मद इरफान साहब, मुझे ये बताएं, मैं भी मार्केटिंग के शोबे से ही ताल्लुक़ रखता हूँ, मैं भी कर रहा हूँ काम। ओवरऑल अगर मार्केट के कितना टाइम हो गया आपको? 12 साल हो गए मार्केट। ओवरऑल मार्केटिंग को सारे उस सिनेरियो को मद्देनज़र रखते हुए एक छोटा सा अगर मैसेज देना चाहें? मैसेज में ये दूंगा कि जैसे भाई ने बात की कि कॉम्प्रोमाइज़ का दौर है, जो दुकानदार भी कॉम्प्रोमाइज़ करे और जो रिटेलर है जो वो कॉम्प्रोमाइज़ करे, जो शॉपर है, जो कस्टमर है, उसको भी चाहिए कि लोगों की ज़रूरियात की ख्याल रखे। ज़ाहिर बात है जो इतना बिजनेस लगा के मार्केट बैठा हुआ है उसने भी तो कुछ पैसे बचाने हैं। ऐसा ही है, लेकिन तो दोनों अगर कॉर्पोरेट तरीके से चलेंगे तो मामला उनके भी हल हो जाएंगे, इनके भी हल हो जाएंगे और उनके। बहुत शुक्रिया इरफान भाई, बहुत अच्छा लगा जी आपसे मिलके। और ये अंकल भी इधर खड़े हुए थे, इनसे ज़रा गपशप करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अंकल जी, तुसी इत्थे ही नहीं मां लगने रहने वाले हो? साल नहीं। अच्छा, नाल केड़ा ग्रां है? कोट म्याना मेरा भी है वे ग्रां, उस नाल कोटी मोड़ तो मैं आया। ठीक है जी, तो बहुत अच्छा हो गया जी, असी दोए नाले नाले ले ग्रां ले इत्थे इकट्ठे हो गया। ते चाचू मां दसो वैसे ओवरऑल जिंदगी तुसां दी माशाल्लाह इतनी गुजर गई, ते के कोई किस शोबे नाल ताल्लुक है तुसां दा, और के कोई कम रोजगार करने रहे हो? अच्छा अच्छा, गोल्डन रोड। अच्छा चाचू तुसा नहीं इतनी माशाल्लाह कितनी कोई 70-75 साल से 80 साल नहीं तुसा नहीं एज हो गई है। ऐसा नौजवाना से कोई मोटिवेशन से या कोई अच्छी लाइफ गुजारने से कोई एक छोटा सा मैसेज दो से? अच्छा करना बिल्कुल जी, कंपनसेशन जरूरी है, एक दूसरे नाल मिलजुल के जितना रस होते उतनी अच्छी तो सानी लाइफ गुजरती है। ऐसा ही बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया चाचू, बहुत चंगा लगा जी। देसी गपशप देसी। हालात बड़े खराब है, आवाम बहुत परेशान है, उनसे जरा आप पूछें क्या हो रहा है आगे आओ। क्यों मरवाने हो तुसी लोगों को? बहुत ज़्यादा परेशान होंगी उन्होंने कोल भी रहने हैं यार, के परेशानी होता है जी। ये जो रेनोवेशन हुई है, तोड़ फोड़ हुई है और ये सफाई हुई है रोड की, आप इसके बारे में क्या कहना चाहेंगे? ये अच्छा हुआ है, लेकिन ये कि जरा बहुत ज़्यादा पीछे होती है, उनको ख्याल रखिए।
بالکل جی دکانداروں کا بھی خیال رکھنا چاہیے. آپ نے کسٹمر کے لیے تو آسانیاں کر دی ہیں اور دکاندار جو ہے نا تھوڑے سے مشکل میں پڑے ہوئے. ویسے اگر بازار کے لیے کوئی ایسا سسٹم ہو کہ ایک جو ہے نا گاڑی کھڑی کرنے کے لیے ایک الگ پارکنگ والی جگہ ہو, وہاں سے گاڑی کھڑی کر کے بندہ اندر آسانی سے آ جائے تو بہت زیادہ بہتر نہیں ہے. تو بالکل جی بالکل جو پیدل چلنے والے ہیں ان کے لیے بھی مشکل ہوتی ہے. ظاہری بات ہے اب جب گاڑی اندر آ جائے گی تو رش بن جائے گی, پھر جو ہے نا ہنگامہ رائی ہوتی ہے. تو کوشش جو یہاں کی انتظامیہ ہے ان سے یہی ریکویسٹ ہے کہ ان کی کوشش یہی ہونی چاہیے کہ ایک ایسا سسٹم کریں باہر بازار کی دونوں طرف جو ہے گاڑی کھڑی کرنے کی جگہ بنا دیں, تاکہ جو ہے نا جو وہاں پہ گاڑی پارکنگ کر کے تو آسانی سے لوگ کسٹمر پیدل اندر آئیں. تو موٹر سائیکل گاڑی اور یہ جو چیزیں ہیں اندر آنا ان کا الاؤ نہیں ہونا چاہیے. ایسا ہی ہے, ایسا ہی ہے جی. گاڑی تو ہے نہیں نا, گاڑی تو ادھر آتی نہیں, موٹر سائیکل وغیرہ. تو بہرحال جی اللہ پاک جو ہے جی بہتر کرے. تو خوشی بھی ہوئی ہے اور تھوڑے سے جو ہے نا جی غمگین یہ دکاندار ہیں, ان کی وجہ سے ہم اس وجہ سے ہے کہ ان کو تھوڑی سی مشکلات کا سامنا ہے. تو یہ کچرا شچرا بھی جو آگے تھوڑا سا ڈھیر لگا ہوا تو اس کو بھی اٹھا دینا چاہیے جلد سے جلد, اور یہ صفائی جتنی جلدی ہو سکے زیادہ بہتر. تو یہ بھائی ایک ریڈی لگائی ہوئی ہے جی ماشاءاللہ جی, مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے. چھوٹا سا بھی بزنس کرو اور اپنا کرو تو یہ کئی بہتر ہے ان لوگوں سے جو مانگ کے اپنا گھر کا نظام چلاتے ہیں. تو یہ انہوں نے جو ہے جی ماشاءاللہ ریڈی لگائی ہوئی ہے چھلیوں کی. ان سے ذرا گپ شپ کرتے ہیں. یار مجھے بتاؤ کہ یار بازار میں آپ گھومتے ہو ریڈی لے کے, انکل وہ پیچھے وہ آ رہے ایک تو بھیک مانگنے سے بہتر ہے اپنا کام. دن میں کتنی چھلیاں بیچ لیتے؟ 40 کلو من. اچھا ماشاءاللہ ماشاءاللہ گزارا ہو جاتا ہے. گھر کتنے بچے ہیں؟ 2 بچے. 2 بچے ہیں اور گھر کا سرکٹ آرام سے چل جاتا ہے. ویسے رہتے کہاں پہ ہو؟ میں ادھر دھلیے میں رہتا ہوں. تو من ایجنسی کا رہنے والے ادھر دھلیے میں رہتے ہیں. شروع سے یہی کر رہے ہو یا کوئی اور کام نہیں؟ تو کیسا دیکھتے ہو اس کام کو؟ بس بہت اچھا ہے, ہمارا بہت کاموں سے اچھا ہے. اچھا بہت کاموں سے بہت اچھا ہے جی. مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے جب سامنے سے آؤ یار, اس کی ریڑھی بھی دکھاؤ سامنے سے آؤ. بہت اچھا لگتا ہے جب ایسے بھائیوں سے ملتا ہوں. تو اور سب سے بڑی بات ہے کہ غریب بندہ جو بھی ہوتا ہے نا, اسے جس حال میں بھی ہو تو وہ کہتا ہے کہ اللہ کا بہت شکر ہے, بہت شکر ہے. تو بہت شکریہ یار, اللہ پاک آپ کو کامیاب کرے اور ہمارے لائق کوئی خدمت ٹوٹی ہو تو آپ ضرور یاد کر سکتے جی. اپنا بہت سارا خیال رکھے اور اپنے ایسے غریب بھائیوں کا بھی بہت سارا خیال رکھا کرے. خوش رہے, خوشیاں بانٹتے رہے. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اس میزبان کو اجازت ہے. اللہ نے